Assalamu alaikum. The Savior of Mankind, unit number 1, and here before you the paragraph number 9 and 10. पैराग्राफ नंबर 9 जो है इसकी हम इसकी इंग्लिश भी पढ़ेंगे और इसकी ट्रांसलेशन भी पढ़ेंगे. एंड द रसूल डिड गो द वे अल्लाह अलमाइटी हैड चूजन फॉर मैनकाइंड, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रास्ते पर चलते रहे जो अल्लाह कादिर मुतलक ने इंसानियत के लिए चुन ली थी. डिड गो द वे, उसी रास्ते पर चलते रहे. अल्लाह अलमाइटी, अल्लाह कादिर मुतलक ने हैड चूजन, चुन ली थी, फॉर मैनकाइंड, इंसानियत के लिए. इम्बुइड विद डिवाइन गाइडेंस, इम्बुइड का मीनिंग होता है मामूर होना. इम्बुइड विद जो है ये पूरा मीनिंग होगा और इसका जो पूरा लफ्ज़ इसका पूरा मीनिंग है मामूर या सरशार. इम्बुइड विद डिवाइन गाइडेंस एंड फर्म रिजॉल्व. डिवाइन गाइडेंस मैना अल्लाह ताला की रहनुमाई, एंड फर्म रिजॉल्व और पुख्ता अज़्म, यानी कि अल्लाह की रहनुमाई और पुख्ता अज़्म से सरशार होकर द रसूल इनकाउंटर्ड ऑल द चैलेंजेस. द रसूल आप सल्लम ने इनकाउंटर्ड, सामना किया, ऑल द चैलेंजेस, तमाम मुश्किलात का, विद ग्रेस एंड डिग्निटी, शान और वक़ार के साथ, यानी कि हिदायत रब्बी और पक्के इरादा से मामूर रसूल पाक सल्लम ने तमाम मुश्किलात का मुकाबला शान और वक़ार से किया. इन नो टाइम, बहुत कम वक़्त में, ही एलिवेटेड मैन, उन्होंने इंसान को बुलंदी बख्शी, टू द हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, उसके मुमकिना दर्जे तक, इन बोथ स्पिरिचुअल एंड वर्ल्डली डोमेन्स. स्पिरिचुअल का मीनिंग रूहानी होता है और वर्ल्डली का मीनिंग दुनियावी होता है, और डोमेन्स का मीनिंग होता है आलम, यानी कि आन की आन में या फ़ौरन ही या बहुत ही कम वक़्त में आप सल्लम ने इंसान को रूहानी और दुनियावी दोनों आलम में मुमकिन हद तक आला तरीन मकाम तक बुलंदी बख्शी या रिफत बख्शी. उसके बाद है ही वाज आल्सो अ ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड अरब कॉन्क्वेस्ट्स. आप अरब की फतूहात के पीछे एक मौसर क़ुव्वत थे. विच हैव क्रिएटेड एन एवर लास्टिंग इम्प्रेशन ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, जिसने इंसानी तारीख पर देर पा या लाजवाल असरात छोड़े. एवर लास्टिंग का मीनिंग है लाजवाल और इम्प्रेशन का मीनिंग है नक्श या असरात. नो वंडर, इसमें कोई हैरत की बात नहीं. ही इज़ यूनिवर्सली एक्नॉलेज्ड एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर इन हिस्ट्री, उनको माना गया है, एक्नॉलेज्ड मैना माना गया है, एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर, बहुत असर रखने वाली शख्सियत इन हिस्ट्री, तारीख़ में. इसमें कोई शक नहीं कि आपको तारीख़ में बहुत असर रखने वाली शख्सियत माना गया है. इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट के अल्फाज में, अ ग्रेट हिस्टोरियन, जो कि एक बहुत बड़े मुअर्रिख हैं, यानी कि एक अजीम मुअर्रिख माइकल हार्ट के अल्फाज में, Muhammad, however, was responsible for both the theology of Islam and its main ethical and moral principles. मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, ठीक है, however ताहम, was थे, रिस्पॉन्सिबल जिम्मेदार, for both the theology of Islam, इस्लाम की तालीमात के लिए, and its main ethical and moral principles, और उसके अखलाकी और रूहानी पहलुओं के लिए. ताहम इस्लाम की तालीमात और उसके दोनों अहम अखलाकी और शाइस्ता असूलों का सरचश्मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे, यानी कि अखलाकी और शाइस्ता असूल. अब यहाँ पर अखलाकी और रूहानी भी कह सकते हैं, यानी कि एथिकल मैना अखलाकी और मोरल मैना शाइस्ता या रूहानी. इन एडिशन, इसके अलावा, ही प्लेड अ की रोल, उन्होंने बुनियादी किरदार अदा किया, इन प्रोसिलिटाइजिंग द न्यू फेथ, नए अकीदे की तबलीग करने में, एंड इन इस्टेब्लिशिंग द रिलीजियस प्रैक्टिसेस, और मजहबी तालीमात को नाफिज करने में. इसके अलावा आपने इस नए अकीदे की तबलीग और मजहबी तालीमात को नाफिज करने में बुनियादी किरदार अदा किया. इनफैक्ट एज द ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट्स, दर हकीकत अरब की फतूहात के पीछे एक मौसर क़ुव्वत होने की हैसियत से, ही मे वेल रैंक एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल लीडर ऑफ ऑल टाइम्स. दरअसल अरबों की फतूहात के पीछे बतौर ज़बरदस्त क़ुव्वत आपका दर्जा बखूबी तमाम ज़मानों के सबसे बड़े मौसर सियासी रहनुमा के तौर पर हो सकता है, यानी कि ही में वेल रैंक, उनको बहुत आला दर्जा दिया जा सकता है, एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल लीडर, बहुत असर रखने वाली सियासी शख्सियत ऑफ ऑल टाइम्स, यानी कि तमाम ज़मानों का, यानी उनको तमाम ज़मानों का
تمام زمانوں کے سب سے بڑے مؤثر سیاسی رہنما کے طور پر اعلیٰ درجہ دیا جا سکتا ہے۔ The Arab conquests of the 7th century have continued to play an important role in human history. عربوں کی 7ویں صدی کی فتوحات نے انسانی تاریخ میں ایک اہم کردار ادا کرنا امپورٹنٹ رول ان ہیومن ہسٹری ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، آج کے دن تک، یعنی کہ عربوں کی جو 7ویں صدی کی فتوحات تھیں انہوں نے انسانی تاریخ میں ایک اہم کردار ادا کرنا آج کے دن تک جاری رکھا ہوا ہے۔ یہ آپ کے سامنے ہے کہ دراصل عربوں کی فتوحات کے پیچھے بطور زبردست قوت آپ کا درجہ بخوبی تمام زمانوں کے سب سے بڑے مؤثر سیاسی رہنما کے طور پر ہو سکتا ہے، اور عربوں کی 7ویں صدی کی فتوحات نے انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرنا آج کے دن تک جاری رکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد جو آپ کا پیراگراف ہے وہ آخری اس چیپٹر کا پیراگراف ہے، اور وہ آپ کے سامنے ہے کہ سچ اے تھروٹ آف ٹرانسفارمیشن آف مین اینڈ سوسائٹی اوز ٹو دی رسولز ڈیپ فیتھ ان اللہ المائٹی، ٹو ہز لو فار ہیومینٹی اینڈ ٹو دا نوبلٹی آف ہز کریکٹر۔ سچ آ تھرو ٹرانسفارمیشن، اس طرح کی مکمل تبدیلی، تھرو میں نے ہے مکمل، ٹرانسفارمیشن میں نے تبدیلی، کس کی تبدیلی؟ آف مین اینڈ سوسائٹی، انسان کی اور معاشرے کی، اوز مرہون منت ہے، ٹو دی رسولز ڈیپ فیتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گہرا یا پختہ عقیدہ، ان اللہ المائٹی، اللہ تعالیٰ کی ذات پر، ٹو ہز لو فار ہیومینٹی، آپ کی انسانیت کے لیے محبت، اینڈ ٹو دا نوبلٹی آف ہز کریکٹر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی شرافت یا کردار کی بلندی۔ تو انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ قادر مطلق پر پختہ ایمان، انسانیت سے آپ کی محبت اور آپ کے کردار کی عظمت کی مرہون منت ہے۔ Indeed his life is a perfect model، indeed کا میننگ ہوتا ہے در حقیقت، his life is a perfect model، ان کی زندگی مکمل نمونہ ہے، to follow پیروی کرنے کے لیے، یعنی ان کی زندگی پیروی کرنے کے لیے ایک مکمل نمونہ ہے۔ In reply to a question about the life of the Rasul، حضرت عائشہ said، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں حضرت عائشہ نے ایک سوال کے جواب میں فرمایا، his morals and characters are an embodiment of the Holy Quran، ان کے اخلاق اور ان کے کردار قرآن مجید کا مجسم نمونہ ہیں۔ امبوڈیمنٹ معنی ہے مجسم، اور جو کریکٹر ہے اس کا میننگ ہے کردار، اور مورلز کا میننگ ہے اخلاق، یعنی آپ کے اخلاق اور کردار مجسم قرآن ہیں۔ The final words about the savior of mankind goes to the Holy Quran۔ The final word، آخری الفاظ about the savior of mankind، انسانیت کے نجات دہندہ کے بارے میں، goes to the Holy Quran، قرآن مجید میں اس طرح سے ہیں، یعنی آپ کہہ سکتے ہو کہ نجات دہندہ انسانیت، یعنی کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق جو حتمی الفاظ قرآن میں یوں بیان ہیں، نبی surely we have sent you as a witness، اے نبی، او نبی، اے نبی، surely بے شک، we have sent you ہم نے آپ کو بھیجا ہے، as a witness گواہ بنا کر، and as a bearer of good news اور اچھی خبر سنانے والا، یعنی کہ خوشخبری سنانے والا، and as a warner اور ڈرانے والا، and as one inviting to Allah by his permission اور اللہ تعالیٰ کے اجازت سے اس کی طرف بلانے والا، and as a light giving torch اور ایک روشن چراغ، یعنی کہ مراد سرچشمہ ہدایت بنا کر بھیجا ہے، یعنی کہ اے نبی بے شک ہم نے آپ کو گواہ بنا کر، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ تین چیزیں یہ ہو گئیں، اور اللہ کی اجازت سے اس کی طرف بلانے والا اور ایک روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے۔ یہ آپ کی جو یونٹ نمبر 1 ہے اس کے جو پیراگراف نمبر 9 and 10 ہیں ان کی ٹرانسلیشن ہے۔ تھینک یو ویری مچ، پلیز سبسکرائب ٹو دس چینل اینڈ شیئر دیز ویڈیوز، تھینک یو ویری مچ۔